55 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद, मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। तक तो हमने रवानी तौर पर ताज़ियत जो है खानों को पेश किया है। आइए हम तहरीरी तौर से हम ताज़ियतनामा इदारे की जानिब से तहरीर किया गया है, हम इसको पेश करते हैं। तहरीर की खानदगी के लिए रिजवान रब्बानी सर उसी तरह अदारा नस्ली अदब की जानिब से ये तहरीरी करारदाद यहाँ पर पेश की जा रही। ताज़ियतनामा अब्दुल मजीद मास्टर साहब मरहूम अदारा नस्ली अदब मालेगांव की माहाना अदबी नशिस्तों का एक अटूट हिस्सा थे। वो रोज़ अव्वल से ही इन अदबी नशिस्तों में शरीक होते रहे। चंद बरसों बाद उन्होंने खुद कहानियाँ लिखी और अदारे की नशिस्तों में पेश करना शुरू की। और इंतकाल से कब्ल सिर्फ 2 नशिस्तें ऐसी थीं जिनमें वो अपनी अलालत के सबब शरीक ना हो सके। आज उनको मरहूम कहते हुए कलेजा मुंह को आता है। बहरहाल मर्ज़ी मौला पर राजी रहना ही हमारी तालीम है। अब जबकि वो हमारे दरमियान नहीं रहे, हम उनके लिए रब जलील से दुआगो हैं कि मौला उनकी बाल बाल मग़फ़िरत फरमा कर उन्हें अपनी जवार रहमत में जगह दे, उनके दर्जात को बुलंद फरमा और जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। इसी तरह हम उनके अहले खाना और उनके तमाम लवातीन से भी अपनी ताज़ियत का इजहार करते हैं और उन्हें सब्र की तलकीन करते हैं। यही मशीयत एज़दी है। आज की इस नशिस्त में हम इस ताज़ियती करारदाद को शुरका के रूबरू पेश करके उनसे इजहार रज़ामंदी के भी फासलदार हैं। इसी तरह आप तमाम की ईमा पर हम इस करारदाद को मरहूम अब्दुल मजीद मास्टर साहब के लवातीन के सुपुर्द करते हैं। अदारे नस्ली अदब सदर साहब की तरफ मैं गुजारिश करूँगा उनके साथ यहाँ पर भी मौजूद हैं कि चर्चा जान आ जाए और ये ताज़ियती करारदाद हमारी आज की नशिस्त के सर मोहतरम मोहम्मद रज़ा सर के हाथों ये कबूल करें। तशरीफ में के लिए मोहम्मद रज़ा सर यहाँ मौजूद हैं। मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ वो अपने ताकती कलमात के साथ साथ मास्टर के बतौर कहानीकार जितने मुक़र्रिरीन को मैंने सुना है, उनको सुनने के बाद एक कहानीकार के तौर पे जो सब ने इतराफ़ किया है, मतलब ये कि वो एक पुख्ता कहानीकार है। मैं आपको बताऊं कि अब्दुल मजीद मास्टर के अहले खाना को छोड़कर इस मजलिस में जो उनके सबसे ज्यादा करीब रहा है वो मैं। उससे 3 साल ही छोटे थे, एक ही गली में घर के आमने सामने रहते थे। और उस वक्त जब गलियों में सीमेंट रोड नहीं बनी थी, मिट्टी की गलियां थी,
तो मैं उनका उस वक्त से साथी हूँ जब हम लोग मिट्टी खेलते थे, मिट्टी खेलते खेलते उनको मिट्टी के सुपुर्द करने उस वक्त तक मैं उनके साथ रहा। अजीब इतने पुख्ता असाब थे उनके कि मुतासिर तो कर देते थे, मुतासिर होते नहीं। चाहे कोई गरीब मंडले का मामला हो, घर का मामला हो, दोस्तों का मामला हो, उनकी अपनी एक सोच थी और उस सोच में वो इतने पुख्ता थे कि कहते थे वही बात, समझते थे जिसे हाँ, वो ज़हरे हलाल को कभी कह न सके था। मजहबी मामला हो, समाजी मामला हो, अगर उनको कोई क्रॉस करता था तो जो तनकीद करता था, जो बात करता था गली मोहल्लों में, पंचायतों में, मामलात में, मैंने देखा है कि वो सामने वाले को मुतमईन कर देते थे बजाय खुद के वो मुतमईन हों, क्योंकि उनको इतना इत्मीनान रहता था कि मैं सही। तो ये ऐसे मजबूत आसाब के शख्स जो है बहुत कम देखने में। हम लोग के बचपन में शायद बल्कि सर जानते हो, इस्लामपुर में एक महकूम मास्टर रहा करते, वो हनीफ हजरात, नूरुल हुदा हजरात, उस वक्त में जो लोग थे, उस वक्त वो महकूम मास्टर कमीज पैजामा बड़ी मोरी का पहनते और मास्टर थे, लेकिन उनके जैसा टीचर या उनके जैसा मास्टर जो है मतलब हम लोग तब तक नहीं, कोई तसन्नुम नहीं, कोई बात नहीं। स्कूल में भी आ रहे हैं तो जैसे दादी कहानी सुनाती थी वैसे वो सब उनको दादा होते थे, दादा का गली मोहल्लों में भी जब वो जमा होते थे और जिस वक्त वो आते थे तो गली मोहल्लों के लड़के उनके साथ मिल गए, उनसे इसरार करता था कि कोई कहानी सुना, और जिस अंदाज से वो बच्चों को लेकर बैठते तो महबूब हजरत की बहुत सारी झलक जो है वही मास्टर पाता, वही सादगी, वही अपनापन, कोई तकल्लुफ नहीं कि मैं इतना बड़ा कहानीकार हूँ, मैं इतना बड़ा टीचर हूँ, और बहुत सारी खूबियां। मैंने उनके घर में कभी कोई गाउडी मिस्त्री को बहुत कम आते थे, ये जो बच्चे बैठे हैं उनके, इनके घर में पूरा सामान है गाउडी मिस्त्री का। आप लोगों को गली मोहल्ले में कुछ जरूरत होती है तो उनसे मांग के ले जाए, अपना काम खुद करते थे, रिपेयरिंग हो, घर का कुछ बनाना बिगाड़ना हो, तो तमाम मामला जो यूं तो आप लोग नर्सरी अदब के हवाले से उनके साथ, उनके ताल्लुक से बहुत कुछ जानते हैं, लेकिन मैं जो उनकी जिंदगी का मुतालिया किया है तो बहुत, मैं कोई रस्मन नहीं बोल रहा हूँ या मुहावरतन नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन एक मुहावरे का इस्तेमाल करते हुए मैं कहूँगा कि आप चिराग लेकर ढूंढिए तो शायद कोई अब्दुल मजीद मास्टर मिल जाए आज, वो खलूस आदमी, मुफलिस साहिब फराश हुए, जब थोड़ी सी उस वक्त की हिम्मत नहीं हारा, वो बोल नहीं सकते थे, आखिर में मैंने बताया उस वक्त जब आदमी ऐसी कैफियत में होता है तो वो तो बेजार रहता है, लेकिन क्या शख्स था कि उस वक्त भी जब वो बोल नहीं सकते और कोई उनको बोल रहा है तो इनको बच्चों को उन्होंने हिदायत कर दी कि मेरे पास पार्टी और पेम रखो, स्लेव रखो, ये कोई कुछ अगर बोलता है तो वो अभी भी ऐसे मौके में कि वो तशना ना जाए, कोई सवाल अगर करता है तो उसका जवाब लिख के देते थे और सलेट सकता था। ये बात आखिर तक होश हवास बजट, लेकिन मर्ज ऐसा था कि कमजोरी, और बल्कि यूं कहा कि भाई मर्ज बढ़ता गया, जुनून दबा, मैं
میں نے دیکھا کہ لوگوں نے بہت کوشش کی، بہت کاوشیں کی، جہاں جو جیسا بتاتا تھا لے کے جاتے تھے۔ تو روزانہ ان کو دیکھتے ہوئے اور پھر جب شاب فراش ہوئے اور اس کے بعد جیسی جنازے میں دیکھا جو کیفیت تھی دل پہ یہی آیا کہ یار زمانہ بڑے شوق سے سن رہا تھا، یہ کیوں سو گئے داستان کہتے ہیں یار۔ لیکن یہ اصل میں ایسا حادثہ ہوتا ہے جو ہر کسی کے ساتھ ہونا ہے۔ یہ تو تعزیت بسملہ ہے، اپنی جگہ یہ کرنا بھی چاہیے، دلجوئی بھی کرنا چاہیے، لیکن اس سے کسی کو مفر بھی نہیں ہے نا۔ آج وہ کل ہماری باری ہے۔ تمام باتیں یونیورسٹی کی ہو، آپ کے کالج کی ہو، ہمارے اسکول کی ہو، کتاب کی ہو، نصاب کی ہو، کہیں نہ کہیں کوئی غلطی کا احتمال تو ہے، لیکن یہ تو لارے وفی ہے۔ یہ تو وہ کتاب ہے کہ کوئی شک کی بات نہیں ہے، جو شک کیا گیا اور اسی میں پھر بار بار آتا ہے کل نفس ذائقۃ وَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ۔ کئی جگہ ہے وہ دیکھتے ہیں۔ تو سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو فنا ہے شومیہ قسمت سے ہم لوگ اس سے بہت محبت کرتے ہیں، آپ ہو میں، اور جو حقیقت ہے اس سے ہم لوگ فرار اختیار کرتے ہیں۔ لیکن اتنا ہے کہ وہ شخص جو ہے وہ جس کو حقوق العباد کہتے ہیں، جس کی بڑی تاکید ہے، تو ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ وہ حقوق العباد میں رشتے دار میں دوسرے سب سے اہم بات ساری ہے کہ کوئی شور شراب نہیں، لگتا ہی نہیں تھا کہ یہ کسی کی مدد کرتے ہیں، لگتا ہی نہیں تھا کہ یہ کسی کی دلجوئی کرتے ہوئے، کوئی تسنع نہیں، کوئی بہت لمبی چوڑی اور قال اللہ قال رسول اللہ یہ سب ایسی کوئی بہت لمبی چوڑی تقریر سے، خاموشی سے وہ سردار وہ جس کے لیے کرتے تھے اس کو آج احساس ہے کہ یار میری زندگی گزر رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہی چیز جو ہے اللہ تعالیٰ ذریعہ نجات کے لیے ہو سکتا ہے۔ میں بھی آپ لوگوں کے ساتھ دعا کروں اور یہ بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ایسے جو شخص جو دنیا سے چلے جاتے ہیں تو ان کے وہ حسنات، ان کی وہ خوبیاں جو ان کے اندر تھی وہ خوبیاں اللہ تعالیٰ ہمارے اندر نہیں پیدا کرتے۔ ہم بھی یہ سب تسنع سے رشتوں سے دور رہ کے ان کے جیسا خاموشی سے لکھنے کا کام کر کے اللہ تعالیٰ ان کے بشری کمزوریوں سے اللہ کا درگزر فرمائے، ان کے سیاحت اور حسنات سے مختلف فرمائے، قبر میں استقامت ادا فرمائے، اور ان کے وہ جو کام ہے جو انہوں نے کیا ہے اس کو صدقہ جاریہ کا اللہ تعالیٰ اس کو کرتے ہیں، اور کیونکہ وہ نقطہ نواز ہے اللہ تعالیٰ ان کی جو بھی خوبی اللہ کو پسند آئی اس کی ذریعے سے کرنا ہے۔ آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ ان کا اچھا بدل عطا کرتا ہے اور انہیں جنت سے ہمارا مقام کرتا ہے۔ آپ سب سے بھی یہی استدعا ہے، یہی درخواست ہے کہ آئیے اپنا خلوص، اپنی دعا، اپنی آرزو، اپنا خلوص، اپنی دعا، اپنی آرزو پونجی تمام نظر کریں اس کے نام آج واقع ہونا۔ اس میں نشست کا اختتام ہم دعا کو کریں گے۔ دعا کے لیے قاسم سر دعا فرمائیں۔ پسند بھی ہے مولانا بھی والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم والإيمان بك وتصديقا بكلماتك وإقرارا بآياتك اتباعا بسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أنت السلام منك السلام علينا وعلى السلام وأتم على السلام وبارك ربنا عليك يا رب العالمين
ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا عليك توكلنا وعليك أنبنا وإليك المصير ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر لي ولوالدي ولمن توالنا وارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات قال الله تعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آله وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين دعا کے بعد جو ہے اختتام کا اعلان کیا جاتا ہے صاحب کی اجازت سے بہت بہت شکریہ اللہ تعالیٰ 55 اور 95 ہر عمر کے لیے یکساں مفید مفاد عامہ کا علم بردار ضرور سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں ربانی دا اسکالر یوٹیوب چینل ربانی دی اسکالر یوٹیوب چینل علمی ادبی دینی ملی سماجی ثقافتی تہذیبی فلاحی طبی فنی معاشی تجارتی معاشرتی انتظامی انقلابی تحریکی تحقیقی تکنیکی تفتیشی تعمیری تعلیمی و معلوماتی یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں ربانی دی اسکالر یوٹیوب چینل